बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलाम वालेकुम तमाम ख़वातीन व हज़रात और मेरे अज़ीज़ तलबा तलबात, हमने चूँकि 150 PM लॉन्ग कोर्स की तैयारी स्टार्ट की हुई है इधर रावलपिंडी में। 30 मार्च तक हमारा कोर्स चलेगा। इसमें इनिशियल और आईएसबी दोनों की कंबाइन क्लास ले रहा हूँ मैं। तो आज जो वीडियो अभी बन रही है ये ओपीआई के बारे में है और डेली ओपीआई का हम कुछ ना कुछ करेंगे इंशाल्लाह ताला। ओपीआई क्यों लिया जाता है? पहले टेस्ट बहुत पहले होता था आईएसबी में, फिर उन्हें मौकूफ़ किया, ख़त्म कर दिया, फिर दोबारा उन्हें ओपीआई शुरू कर दी। ओपीआई बहुत ज़रूरी है किसी शख्सियत को जांचने के लिए, समझने के लिए और असल उसकी शख्सियत को जांचने के लिए ओपीआई टेस्ट लिया जाता है। बाद अकेडमी में ऐसा होता है कि आपके ऊपर खोल चढ़ा देते हैं। बाद ऐसी अकेडमीज़ हैं जहाँ आपकी शख्स को डैमेज कर दिया जाता है, पता नहीं चलता कि इसकी असल शख्सियत कौन सी है। तो असल शख्सियत को परखने के लिए जो साइकोलॉजिस्ट हैं शख्सियत साजी का एक टेस्ट लेते हैं जिसको कहते हैं ओपीआई। आपके शऊर में और इसके अलावा लाज शऊर और तहत शऊर में जो चीज़ें हैं वो उनके सामने आ जाती हैं कि शऊर में भी ये सोचते हैं, तो शऊर में ये पड़ी है और लाज शऊर में ये चीज़ पड़ी हुई है। एक इंसान की शख्सियत को समझने के लिए लाशऊर तक रसाई ज़रूरी है, तहत शऊर तक रसाई ज़रूरी है। असल शख्सियत पर आपके सामने आती है कि असल में बंदा कैसा है। तो इसके लिए आपकी पर्सनालिटी एक टेस्ट है जिसे हम ओपीआई कहते हैं। ये रिटर्न एक किस्म का समझ लें कि इंटरव्यू है और फिर बाद में यही जब रिटर्न आप करके सामने आते हैं परखते हैं कि लिखा इसने है तो बोलता भी यही है कि इसमें फ़र्क तो नहीं है। इसलिए आपकी जो असल शख्सियत होगी, इस देखें जो मेरे नोट्स हैं आईएसबी वाले, इसमें तो मैंने सिर्फ ओपीआई के एक पैटर्न दिए हुए है ना, बाकी करना आपने खुद है। अगर मैं करके दूंगा तो वो तो मेरी पर्सनैलिटी होगी। मैंने अपनी पर्सनैलिटी को करना है या आपकी पर्सनैलिटी को करना है? मैं तो अपनी पर्सनैलिटी को करूंगा ना। तो मेरी पर्सनैलिटी को आपने रट्टे लगा के नहीं जाने, बल्कि आपने अपनी पर्सनैलिटी को वहाँ पे पेश करना है ताकि सही फेयर खाता हो और किसी किस्म की उलझन ना हो उनको आपकी शख्सियत को समझने के लिए। और एक बात ये याद रखें, अगर सच बोलेंगे ना, सच, तो ये फ़ायदा होगा। जितना नेचुरल रहेंगे आप, ये फ़ायदा होगा। अगर आप लुबादा उड़ेंगे, किसी और की शख्सियत को खोल चढ़ा लेंगे तो नुकसान होगा। सच की खूबी सबसे बड़ी है कि सच को याद नहीं रखना पड़ता। झूठ की सबसे बड़ी खामी बुराई है कि झूठ को याद रखना पड़ता है कि मैंने लिखा क्या था, पहले मैंने क्या कहा था। तो इसलिए हमें सच बोलें और सही असल जो आपकी पर्सनालिटी उस मुताबिक आप आगे जाएं ताकि जो आपके जज करने वाली शख्सियत को हैं उनके लिए भी आसानी और आपके लिए भी आसानी हो। तो तकरीबन 150 क्वेश्चन होते हैं और जिसके टाइम 30 मिनट 40 मिनट टाइम होता है और रिटर्न एक बुकलेट देते हैं, उस पर ये करना होता है। ठीक है, इसमें मुख्तलिफ खाने बने होते हैं जिसमें सेंटर वाला जो खाना होता है न्यूट्रल। सेंटर वाला क्या होता है? फिर कुछ होते हैं स्ट्रांगली एग्री, मोस्टली एग्री, स्लाइटली एग्री कि किस इस स्टेटमेंट से आप कितने एग्री करते हैं। अगर थोड़ा सा एग्री करते हो उसे क्या कहते हैं? स्लाइटली एग्री, थोड़ा सा एग्री करता हूँ मैं। अगर थोड़ा सा डिसएग्री करेंगे तो स्लाइटली डिसएग्री। इस तरह थोड़े से ज़्यादा अगर एग्री करते हो तो मोस्टली एग्री, उससे ज़्यादा एग्री करते हैं तो वो क्या होगा? स्ट्रांगली एग्री होगा। तो यहाँ इसमें सब बच्चे बात यह है कि इसमें इंग्लिश थोड़ी मुश्किल होती है, इंग्लिश को आपने समझना है। अगर आप स्टेटमेंट ही नहीं समझे ये तो कैसे इसके आंसर देंगे? तकरीबन 143-44 क्वेश्चन तो सिंपल होंगे ना। लास्ट में 6 जो होते हैं वो उसके शो आजकल करवा रहे हैं स्लाइड्स पे, तो आपने फिर लिखना होता है। 2 मिनट टाइम दिए जाते हैं जिसको हम कहते हैं सिचुएशन रिएक्शन टेस्ट। एक सिचुएशन दी जाती है, फॉर एग्जाम्पल सिचुएशन टोटल 8 थी, याद है किसी को? एक ये सिचुएशन के अगर आपकी अम्मी को कोरोना हो गया, बहुत छुट्टी नहीं दे रहे, तो आप क्या करेंगे? इस पर आपने लिखना है। इस तरह अगर आप किसी फीमेल से शादी करना चाहते हैं, लड़की से मोहब्बत है आपकी, घर वाले नहीं मान रहे, तो आपका क्या रिएक्शन होगा? ये सिचुएशन है। इस तरह ये सिचुएशन कि गाड़ी वाले ने बच्चे को कुचल के चला गया आपके सामने, आप क्या करेंगे? अभी आप अच्छे होंगे तो क्या करेंगे? इतला देंगे पुलिस को, साथ हॉस्पिटल ले जाएंगे। ये तो आपने अपना खुद लिखना है ना। इस तरह 8 सिचुएशन रिएक्शन टेस्ट के मैंने अलग से बनाए हुए हैं, वो लिखे थे आपने। वो कोई बता सकता है वीडियो में? पहले उस पर अगर हम बताना चाहिए, चलो लास्ट में बताएंगे। पहले ओपीआई पे इसके ट्रांसलेशन की तरफ आ जाए। पहला है, तो ये देखिए ओपीआई की मैंने मिसाल साहब ट्रांसलेशन लिख दिए ताकि आप लोग आसानी हो। जिनके पास नोट्स हैं तो यहाँ से अभी तैयारी शुरू कर दें, वीडियो को देखते जाएँ, प्रिपरेशन करते जाएँ और मैं दुआएं देते जाएँ। सर ने आसान कर लिए। पहला आ गया आई ट्रस्ट अदर्स। मैं सिर्फ ट्रांसलेशन लिखवा रहा हूँ। अच्छा,
پھر بعد میں آپ لوگوں کو سنوں گا, اس کی ویڈیو نہیں بنائیں گے جو آپ لوگوں کو سننا ہے. میں نے آئی ٹرسٹ ادرس, ابھی کتنے لیول کا ٹرسٹ کرتا ہوں, ایگری ہے یا ڈس ایگری, نہیں کرتا ٹرسٹ تو ڈس ایگری کی طرف جائیں گے, کرتے ہیں تو ایگری کی طرف, نہیں سمجھ آ رہی تو پھر کبھی کرتے ہیں کبھی نہیں کرتے تو نیوٹرل آ جائیں گے. میں دوسروں پر بھروسہ کرتا ہوں, پہلے کا مطلب ہے. دوسرا, آئی ڈس لائک مائی سیلف, میں اپنے آپ کو ناپسند کرتا ہوں. آئی ایم افریڈ آف مینی تھنگس, اور یہ بات اردو میں بھی آتا ہے, جو او پی آئی آرمی کی بات نہیں کر رہا میں, بعض دیگر ایسے شعبے ہمارے فورسز کے جس میں اردو میں بھی او پی آئی لیا جاتا ہے, جس میں ایئر مین میں آج کل لیا تھا, اردو میں لیا تھا پرسنالٹی ٹیسٹ کسی کو جج کرنے کے لیے, تو اس ایئر مین کے بچے بھی اس کو تیار کر سکتے ہیں. آئی ایم افریڈ آف مینی تھنگس, مجھے بہت ساری چیزوں سے ڈر لگتا ہے. آئی ڈو اے لاٹ ان مائی اسپیئر ٹائم, میں اپنے فارغ وقت میں بہت کچھ کرتا رہتا ہوں, کچھ نہ کچھ. آئی فیل دیٹ آئی ایم انیبل ٹو ڈیل ود تھنگس, میں محسوس کرتا ہوں کہ میں معاملات کو حل کرنے کی صلاحیت نہیں رکھتا ہوں. آئی ڈو مور دین واٹس ایکسپیکٹڈ آف می, میں اس سے بہت زیادہ کرتا ہوں جس کی مجھ سے توقع کی جاتی ہے. آئی ڈو مور دین موازنہ کر رہے واٹس ایکسپیکٹڈ آف می, یعنی میں اس سے بھی زیادہ کر دیتا ہوں بعض جس سے جتنی میری ایکسپیکٹڈ لوگ مجھے توقع رکھتے ہیں. یعنی کہ لوگ توقع رکھتے ہیں کہ یہ بورڈ میں جو ہے نا یہ تیسرے نمبر پہ آئے گا, میں پہلے پہ آگے دکھا دیتا ہوں. کہنے کا مطلب, آئی ٹیک ایڈوانٹیج آف ادرس, میں دوسروں کو فائدہ اٹھاتا ہوں. آئی ٹیک ایڈوانٹیج, دوسروں سے فائدہ اٹھاتا ہوں. آئی نو ہاؤ ٹو گیٹ تھنگس ڈن, مجھے معاملات کو حل کرنے کا علم ہے. آئی ڈونٹ ہیو ٹائم فار ادر پیپل, میرے پاس دوسرے لوگوں کے لیے وقت نہیں ہے. آئی ایم ناٹ انٹرسٹیڈ ان تھیوریٹیکل ڈسکشنس, تھیوریٹیکل ڈسکشن کون سی ہوتی ہے, نظریاتی, کہ میں نظریاتی مباحثے میں دلچسپی نہیں رکھتا ہوں. ابھی آپ لوگوں نے اپنا ٹھیک کرنا ہے سر, میں نے سر ایک 2-4 بچوں سے سننا ہے جو بچے ISB والے ہیں, ان سے سنوں گا صرف میں. آئی بریک مائی پرامسز, میں اپنے وعدے توڑتا ہوں. آئی آلویز لیو دی پلیس ان اے میس, میں بری مجلس جگہ کو ہمیشہ چھوڑ دیتا ہوں. اس کے 2 مطلب ہو سکتے ہیں سر. آئی آلویز لیو دی پلیس ان اے میس, میس میں دوسرے کے لیے جگہ چھوڑنا. ابھی کس سینس میں آپ جا رہے ہیں تو آپ نے خود یہ کرنا ہے. آئی بوسٹ اباؤٹ مائی ورچوز, میں اپنی خوبیوں پر فخر محسوس کرتا ہوں. آئی لو ٹو ہیلپ ادرس, مجھے دوسروں کی مدد کرنے سے محبت ہے. آئی گو آؤٹ آف مائی وے ٹو سیک ایڈونچر, میں ایڈونچر یا نئی چیز کرنا, کوئی مہم کرنا, ٹھیک ہے, کہ میں مہم جوئی کے لیے اپنے راستے سے بھی ہٹ جاتا ہوں. آئی گو آؤٹ آف مائی وے ٹو سیک ایڈونچر, ایڈونچر کرنے کے لیے اپنے راستے سے بھی ہٹ جاتا ہوں. اچھی بات تو نہیں ہے نا یہ, یہاں ڈس ایگری کرنا ہے آپ نے. آئی ایم ناٹ ایزیلی انائٹ, میں آسانی سے ناراض نہیں ہوتا. آئی لو لائف, مجھے زندگی سے محبت ہے. پازیٹیو بندہ زندگی سے محبت کرتے ہیں, زندگی سے نفرت نہیں کرتا. آئی کیپ مائی پرامسز, میں اپنے وعدے وفا کرتا ہوں. آئی ڈس لائک چینجز, مجھے تبدیلی ناپسند ہے. لکھ رہے ہو نا ساتھ یہ جو بچوں کو لکھوا رہا ہوں. اچھا آپ لوگوں کو. آئی ایکسپیرئنس ڈیپ اینڈ ویریڈ ایموشنز, میں گہرائی کے ساتھ تجربہ کرتا ہوں اور مختلف جذبات رکھتا ہوں. آج کے لیے 2 صفحے, ابھی آپ آ جائیں اس پہ جو آپ نے سنانے ہیں مجھے. اس کی ویڈیو نہیں بنائیں گے, ادھر یہاں ویڈیو ختم کر رہے ہیں. نیکسٹ پاکستان اسٹڈیز کے کویشچنس اس بچے سے میں سن لوں گا. اس میں کوئی دشواری ہے تو آپ پوچھ سکتے ہیں, سر او پی ایم سمجھ نہیں ہے, اینی کویشچن, کسی بچے کو کوئی الجھن ہو. سمپل میں یہ بتاؤں گا کہ اس میں آپ نے محب وطن ظاہر کرنا ہے, دلیر ظاہر کرنا ہے, لیڈرشپ کی جو کوالٹیز ہیں وہ ظاہر کرنی ہے. ایک مرد مومن کے اندر جو صفات ہیں وہ, اور وہ صفات ایک کریکٹر میں ہونی چاہیے. لیکن جھوٹ نہیں لکھنا, بار بار کہتا ہوں سچ لکھنا ہے, سچ لکھنا ہے, سچ لکھنا ہے. جھوٹ لکھو گے تو پھر پکڑے جاؤ گے. ادھر فارغ آپ کہتے ہو او پی آئی میں تو لکھ رہے ہو میں بڑا وہ آرمی میں جانے کے لیے بہت زیادہ متمنی ہوں, بہت جنون ہے میرے اندر آرمی میں جانے کے لیے, اسٹرانگلی ایگری کی ہے, یا میرے اندر کمانڈنگ ایبلٹیز بہت زیادہ ہے, انیشیٹو لیتا ہوں میں. انیشیٹو میں آپ نے لکھا ہوا ہے اسٹرانگلی ایگری, لیکن GTO جب ٹاسک کراتا ہے تو آپ پیچھے پیچھے ہو. اس کا کیا مطلب ہوا؟ آپ نے غلط بیانی کی ہے. آپ کیا کہ وہ چمک کو شائننگ نظر آنی چاہیے نا, آپ گفتگو میں وہ جھلک نظر آنی چاہیے کہ واقعی آپ اتنے سیریس تھے. نہیں ہے تو مت لکھو. پھر کلیئر ہوگی بات. لاسٹ میں درود شریف.
اللهم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللهم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید.